चैप्टर ऑफ हिस्ट्री के मोअज़्ज़ज़ सामईन अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, माजी से सबक सीखने और मुस्तकबिल के हालात से आगाही हासिल करने का शौक़ इंसानी फितरत का तकाजा है। इससे कता नज़र कि हम अक्सर माजी से हासिल होने वाले सबक को नज़रअंदाज कर देते हैं। बहरहाल तारीख से सबक सीखना इंसान की सरशत में रखा है। मुस्तकबिल के हालात से वाक़फ़ियत भी इंसान की जुस्तजू रही है और अब भी है। यही वजह है कि इल्म जफ़र, इल्मुन नुजूम, पामिस्ट्री, रूहानी इल्म के ज़रिए कशफ जैसी इस्लाहात और उलूम मार्ज़े वजूद में आए। यही नहीं, मराक़बा जैसी मशक़ें भी किसी हद तक मुस्तकबिल की पेश गोई करने में कारआमद साबित होती हैं। इसी तरह पेशन गोई में कई शख्सियात मशहूर हैं। नॉस्ट्रडेमस उन्हीं में से एक है। दोस्तों, वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले चैप्टर ऑफ हिस्ट्री को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और बेल आइकॉन पर ज़रूर क्लिक करें। शुक्रिया। यूरोप से पेशन गोइयाँ करता मारूफ शख्स मिचेल नॉस्ट्रडेमस फ्रांस के एक यहूदी ख़ानदान में 14 दिसंबर 1530 ईस्वी को पैदा हुआ। उसके बाप जैक नॉस्ट्रडेमस ने एक अमीर मसीही खातून से दूसरी शादी करके कैथोलिक ईसाईयत कबूल कर ली थी। उस वक्त मिचेल नॉस्ट्रडेमस की उम्र 9 साल थी। नॉस्ट्रडेमस ने इब्तदाई तालीम अपने घर के बुजुर्गों से हासिल की और फिर बाकायदा तालीम मदरसे से हासिल करने से पहले वो अदब, तारीख, फल्कियात और तिब के उलूम का माहिर हो गया। फिर उसकी शोहरत एक ऐसे तबीब के तौर पर दूर दूर तक फैल गई जो ताउन के मरीजों का रिवायती इलाज यानी उनके जिस्म से खून निकालने पर यकीन नहीं रखता था। नॉस्ट्रडेमस ने ताउन के लातादाद मरीजों को इस रिवायती इलाज से शिफा दी। नॉस्ट्रडेमस की इन खिदमात को मद्देनज़र रखते हुए हुकूमत फ्रांस ने उसे ताहियात वजीफ़ा देने का ऐलान कर दिया। ताउन के खिलाफ उसकी इन तमाम कामयाबियों के बावजूद उसकी बीवी और 2 बच्चियां 1537 ईस्वी में ताउन से ही इंतकाल कर गईं। उसकी दोबारा शादी के बाद 6 मजीद औलादें पैदा हुईं। उसके घर का एक कमरा मुताले के लिए मुख्तस था और उसी कमरा में वो ज़्यादातर तन्हाई में वक्त गुजारता था। उसी कमरा में एक पानी से भरा बर्तन रखा होता था जिसे वो मराक़बे के दौरान इर्तिकाज़े तवज्जो के लिए इस्तेमाल करता था। इस मराक़बे के दौरान वो जो कुछ देखता, सुनता या महसूस करता उसे तहरीर कर लेता। ये तहरीरें शायरी की सूरत में थीं और हर बंद के 4 मिसरे थे। ये कदीम फ्रांसीसी ज़ुबान में थे जिनमें यूनानी और लातीनी ज़ुबानों की बड़ी आमेज़श थी। 1554 ईस्वी में उसने अपनी मशहूर किताब सेंचुरीज़ यानी सदियां लिखना शुरू की, जो 10 जिल्दों पर मुश्तमिल है और हर जिल्द 100 अशआर पर मुश्तमिल है। नॉस्ट्रडेमस के पैरोकार ये यकीन रखते हैं कि पिछली सदियों में ऐसा बहुत कुछ हुआ जिसकी तरफ नॉस्ट्रडेमस ने इशारा किया, मसलन इनकलाब फ्रांस, अमेरिका की दरियाफ्त, कैनेडी का कत्ल और हिटलर का दौर वगैरह। जबकि नॉस्ट्रडेमस के नाक़दीन का ख्याल है कि मुख्तलिफ अदवार के वाक़यात इस सांचे में डाले जा सकते हैं और वो मुख्तलिफ अंदाज में पेश किए जाने की मुकम्मल सलाहियत रखते हैं। ये दुरुस्त है कि नॉस्ट्रडेमस की तहरीरों में लातीनी, यूनानी और फ्रांसीसी अल्फाज के अलावा फल्कियात और दीगर अलूम के पुर-इसरार अस्तारे इस्तेमाल हुए हैं जिनको समझना इंतहाई दुश्वार है। अगर आपने उसकी ज़िंदगी पर 80 की दहाई में बनने वाली फिल्म द मैन हू सॉ टुमारो देखी है तो आप इस बात से ज़रूर इत्तफाक करेंगे कि उसकी अक्सर पेशन गोइयाँ गलत साबित हुई। मसलन 1985 में उसने खरूज दज्जाल का जिक्र किया था, जबकि दीगर कई रुबाइयों से
ناسٹراڈیمس کے پیروکاروں نے یہ نتیجہ بھی اخذ کیا تھا کہ 2012 میں زمین سے ایک بہت بڑا شہاب ثاقب ٹکرانے والا ہے جو عظیم تباہی کا باعث بن سکتا ہے، یا پھر 2012 میں تیسری جنگ عظیم ہوگی جو دنیا کی تباہی کا باعث بن سکتی ہے، جن کو اینڈ آف دی ورلڈ 2012 یا ڈومز ڈے جیسی فلموں میں دیکھا جا سکتا ہے، جبکہ ایسا کچھ نہیں ہوا۔ کیا ہونے والا ہے اور کیا ہوگا، در حقیقت یہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ تینوں الہامی مذاہب یعنی عیسائیت، اسلام اور یہودیت اس بات پر متفق ہیں کہ علم فلکیات اور دیگر اس قسم کی معلومات پر مستقبل بینی غلط ہے۔ ابو داؤد کی ایک حدیث کے مطابق جو کوئی نجومیوں پر یقین کرے گا وہ اللہ سے اختلاف کرے گا۔ ناسٹراڈیمس کے ماننے والے نعوذ باللہ اسے پیغمبر تک کا درجہ دے دیتے ہیں۔ ناسٹراڈیمس کہتا کہ مشرق زوال کی طرف جا کر بھی عروج کی طرف آئے گا اور اپنے دشمنوں پر تلوار بن کر برسے گا، لیکن وہ مشرق کے اس طاقتور رہنما کو جو مشرق سے ابھرے گا، خواہ وہ مسلمانوں میں سے ہو، روس سے یا چین سے، اسے اینٹی کرائسٹ کہتا ہے، جبکہ مسلمانوں میں اینٹی کرائسٹ کا کوئی تصور ہی نہیں ہے۔ یہ ممکن ہی نہیں کہ کوئی مسلمان حضرت عیسیٰ کے خلاف ہو۔ ناسٹراڈیمس کا کہنا کہ بڑی جنگ 7 سال تک جاری رہے گی اور اس دوران 3 دفعہ اینٹی کرائسٹ کو مکمل طور پر شکست ہوگی، لیکن وہ پھر لڑنے کے قابل ہو جائے گا۔ اہم بات یہ کہ ناسٹراڈیمس کہتا ہے کہ وہ مسلمان رہنما جو ان جنگوں کی قیادت کرے گا وہ مشرق وسطیٰ یعنی عرب ممالک میں سے نہیں ہوگا، بلکہ وہ ترکی، انڈونیشیا، افغانستان، پاکستان یا ایران وغیرہ سے یعنی اجمی ہوگا۔ وہ تمام یورپ کو فتح کرے گا۔ اسی دوران کرتبہ کا ایک شخص بغاوت کرے گا جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوگا۔ پھر نیلی پگڑی والا پیدا ہوگا جو مسلمانوں پر 29 سال حکومت کرے گا۔ یورپ پر اس نے یہ قبضے کی تاریخ 1981 بیان کی تھی جو کہ گزر چکی ہے۔ دوسری جنگ عظیم کے دوران جرمنوں نے ناسٹراڈیمس کی پیشن گوئیوں سے متعلق پمفلٹس فرانس کی سڑکوں پر گرائے تھے تاکہ فرانسیسیوں کے حوصلے پست کیے جائیں۔ ناسٹراڈیمس تب سے ایک پروپیگنڈے کے طور پر استعمال ہو رہا ہے اور اب تک ہر بڑا واقعہ ہونے کے بعد کوئی نہ کوئی روایت اس سے منسوب کی جاتی ہے۔ مثلا 1791 کا واقعہ جس میں فرانسیسی انقلاب کے دوران 3 چرواہے جو کہ قبریں کھودتے تھے، جب انہوں نے ناسٹراڈیمس کی قبر کھودی تو اس کے گلے میں ایک تختی لٹک رہی تھی جس پر اس دن کی تاریخ درج تھی، یعنی 17 مئی 1791 عیسوی۔ تختی کی پشت پر صاحب قبر نے حیران کن تفصیل سے اپنی قبر کھودنے کی پیشن گوئی لکھی ہوئی تھی، جس کا مفہوم یہ تھا کہ انقلاب کے 2 سال بعد اور 5ویں مہینے میں 3 نشئی پرانی قبر کھودیں گے، 2 اسی رات مر جائیں گے اور تیسرا آخر تک پاگل رہے گا۔ یہ ربائی پڑھ کر تینوں کا نشہ کافور ہو گیا۔ وہ تینوں ڈر کے مارے پیچھے ہٹے اور وہاں سے بھاگنا چاہا، مگر انقلابی پولیس نے انہیں بھاگتے ہوئے دیکھ لیا اور ان پر گولی چلا دی، جس کے نتیجے میں ان میں سے 2 ہلاک ہو گئے اور تیسرا شدت خوف سے پاگل ہو گیا۔ یہ ایک بے تکی اور خود ساختہ کہانی ہے جسے ناسٹراڈیمس کے ساتھ جوڑا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسری عالمی جنگ، 9/11، پینٹاگون حملہ، 20ویں صدی کی سائنسی انقلابات، ان تمام واقعات کی کڑیاں اس کی پیشن گوئیوں سے منسوب کر دی گئی ہیں۔ ناسٹراڈیمس حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور امام مہدی کے بارے میں مکمل طور پر خاموش ہیں۔